बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं नाज़रीन प्रोग्राम न्यूज़ वॉच। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और तबसरा लेते हैं अपने माहिरीन से दिन भर की अहम खबरों से। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ की जानिब से मुफाहमती एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद और मुस्लिम लीग नून की जानिब से मुफाहमती रद्द अमल के बाद ऐसा लग रहा है कि अब पीपल्स पार्टी की हुकूमत पर जिम्मेदारियां बढ़ती चली जा रही हैं और कुछ इतलात ऐसी भी आ रही हैं कि शायद पीपल्स पार्टी की हुकूमत के लिए मुश्किलात में कमी वाक़े न हो, क्योंकि वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी की जानिब से ये कहा गया है कि मियां नवाज शरीफ साहब ने जो एजेंडा दिया है उस पर उन्होंने उसको हाँ कही है। लेकिन अब कुछ ऐसी इतलात आ रही हैं हुकूमती ज़राए के हवाले से कि वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी अहम फैसले लेने वाले हैं जिनमें वज़ारतें कम होंगी। पीपल्स पार्टी के जो अरकान हैं जिनके पास वज़ारतें हैं ज़्यादातर तादाद उन पर मुश्तमिल होगी और जहां तक वज़राए मुमलिकत का ताल्लुक है, यानी हर वफाकी वज़ीर के साथ एक वज़ीर मुमलिकत, वज़राए मुमलिकत जो होंगी वो वज़ारत मुमलिकत आने वाले दिनों में ना होने के बराबर होंगे। इसके साथ साथ शायद ये भी इतला है एक कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, अवामी नेशनल पार्टी और फाटा का वफाकी काबीना में कोटा बढ़ा दिया जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ये भी कहते हैं कि जो काबिल अमल बातें होंगी उन्हें तस्लीम किया जाएगा, बाद में जो अगली बातें होंगी उन पर एक दूसरे को कायल करने की कोशिश की जाएगी। लेकिन मियां नवाज शरीफ का एजेंडा जो कि मुस्लिम लीग नून की जानिब से जिसे अवामी एजेंडा कहा गया है वो पूरा न होने की सूरत में कहा यह जा रहा है कि जाहिर है कि मुस्लिम लीग नून के पास भी ये ऑप्शंस होंगे कि वो अपने ऑप्शंस खुले रखे, नए सियासी इत्तेहाद भी वजूद में आ सकते हैं। ये भी सवाल उठाया गया है कि क्या मुस्लिम लीग नून और मुस्लिम लीग काफ, जिनका हालिया दिनों में जो इतलात आ रही हैं कि हुकूमत के हवाले से तकरीबन तनकीद एक ही किस्म की रही, क्या ये भी दोस्त बन सकते हैं? इसके साथ साथ क्या एक नया बड़ा सियासी इत्तेहाद बन सकता है जिसमें मुस्लिम लीग नून, मुस्लिम लीग काफ, जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान और तहरीक इंसाफ और इसके साथ साथ जमात इस्लामी भी इस इत्तेहाद में शामिल हों? इसके साथ साथ ये भी कहा जा सकता है कि और ये भी सवाल उठाया जा सकता है कि क्या मरकज के अंदर मुश्तरका अपोजिशन बन सकती है जिसमें मुस्लिम लीग काफ हो, मुस्लिम लीग नून हो और दीगर जमातें हों। और ये भी सवाल उठाया जा सकता है कि अगर मुस्लिम लीग नून और मुस्लिम लीग काफ के दरमियान जो सख्त बयानबाजी है अगर ये रुक जाए तो क्या आगे चलकर इन जमातों का इदगाम या इत्तेहाद हो सकता है या नहीं? ये है वक्त के अहम तरीन सवालात जिनके जवाब हमें आने वाला वक्त बताएगा। ताहम मुस्लिम लीग नून की इस वक्त सियासी हिकमत अमली क्या है, इस पर बात करने के लिए हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन किया है मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और सेक्रेटरी इत्तलात जनाब अहसन इकबाल ने। बहुत बहुत शुक्रिया अहसन इकबाल साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। कुछ इतलात तो ऐसे आ रही हैं कि वज़ीर आज़म कुछ डिसीजंस करेंगे, लेकिन साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि कुछ चीज़ें जो नाकाबिल अमल होंगी तो उस पर एक दूसरे को कायल करने की कोशिश की जाएगी। अहसन इकबाल साहब, ऐसी सूरत में ज़ाहिर है कि मुस्लिम लीग नून के पास भी ऑप्शंस होंगे। शुक्रिया जावेद साहब। जैसा कि आप जानते हैं कि नवाज शरीफ साहब ने जो एजेंडा पेश किया था, इस वक्त मुल्क की तमाम सियासी जमातों ने उसको एक्सेप्ट भी किया है और सब जो गैर जानिबदार मुबस्सरीन हैं उन्होंने इसे पाकिस्तान की वक्त की ज़रूरत करार दिया है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि नवाज शरीफ साहब ने जो एजेंडा दिया है इसका मकसद मुल्क के अंदर जो इकनॉमिक हैमरेज है, आपको मालूम है कि हमारी मईशत इस वक्त बहुत शदीद दबाव का शिकार है, जिसकी वजह गुज़श्ता 3 साल की पॉलिसियां भी हैं और उससे पहले जहां पर ये मईशत जनरल मुशर्रफ छोड़ गए थे वो भी हालात लोगों को मालूम है। तो अब इस मईशत के अंदर जो कर्जों में जकड़ी जा चुकी है, जो महंगाई बेकाबू हो चुकी है और जिसमें करप्शन भी उसकी तमाम हदें वो फलांग चुकी है, अगर फौरी तौर पे मईशत को स्टेबलाइज नहीं किया गया तो मुल्क के अंदर सियासी और पॉलिटिकल अनरेस्ट या अनसर्टनिटी बहुत बढ़ने का खदशा है। लिहाजा नवाज शरीफ साहब ने जितने नुकात दिए हैं इनमें से कोई एक नुक्ता भी ऐसा नहीं है जो मुस्लिम लीग नून के किसी सियासी
مفاد کی نمائندگی کرتا ہو. یہ سب ملک کی ضرورت ہیں کہ کرپشن کو ختم کرنے کے لیے سرکاری کارپوریشنیں جن سے 300 ارب روپے کا خسارہ ہو رہا ہے, وہاں پر دیانتدار اور اہل پروفیشنلز کو دنیا بھر میں, دیکھیے مڈل ایسٹ دیکھ لیجئے, یورپ دیکھ لیجئے, امریکہ دیکھ لیجئے, پاکستان کے پروفیشنلز ہیں جو دنیا کی بہترین آرگنائزیشنز کو چلا رہے ہیں. تو کیوں نہیں ہم بہترین پروفیشنلز کے حوالے ان اداروں کو کرتے تاکہ وہ انہیں کامیاب ٹرن اراؤنڈ کے ذریعے جو اربوں روپے کا ضیاع ہے وہ ختم ہو. لیکن اس میں پولیٹیکل ول چاہیے کہ آپ کی پرچیوں پر پھر جو جیالے ہیں ان کو نوکریاں نہیں ملیں گی, آپ کی پرچیوں پر ٹھیکے نہیں الاٹ ہوں گے. اور اسی طرح میں جانتا ہوں کچھ ادارے, نیشنل ہائی وے اتھارٹی ہے کہ جہاں پر 4-4 ارب کے منصوبے جو ہیں ان کو جیک اپ کر کے 6-6, 7-7 ارب روپے میں لوگوں کو دیا جا رہا ہے, جس سے 2-2, 3-3 ارب روپے سرکار کے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں. یہ جو لوٹ مار کا بازار گرم ہے, ابھی پی آئی اے کے روٹس جو ہیں سیل پہ لگا دیے گئے ہیں, ہر شعبے میں آپ جہاں دیکھیے کرپشن ایک کینسر کی طرح کھا رہی ہے. تو یہ جتنے اقدام ہیں یہ اس میں ایک فالتو دن بھی ضائع کرنے کی گنجائش یا مارجن نہیں ہے. اسی طرح اگر کہا گیا ہے کہ حکومت 30% اخراجات کم کرے, جو خرچیاں ہیں نان پروڈکٹیو ایکسپینڈیچر ہیں, اس میں بھی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ انہیں جسٹیفائی کیا جا سکے. کابینہ کا سائز اگر کہا گیا ہے چھوٹا کیا جائے, تو دیکھیے امریکہ, جاپان, برطانیہ, کوریا, چین, بھارت, ہم سے بڑی معیشتیں 30-40 وزراء سے حکومت چلا لیتے ہیں, 25 کسی جگہ ہیں, کہیں 20 ہیں. ہمارے یہاں 100 وزراء کی فوج کی کیا جسٹیفیکیشن ہے جب ملک کی معیشت اس طرح دھکے کھا رہی ہو. تو یہ سارے میں ایک ایک کر کے آپ کو گنا سکتا ہوں, جتنے بھی نکات ہیں یہ ملک کی, قوم کی اور عوام کی ضرورت ہیں. اور ہم سمجھتے ہیں کہ حکومت حالات کی سنگینی کا احساس کرتے ہوئے کسی سیاسی مفاد یا مصلحت سے بالاتر ہو کر جس جذبے سے ہم نے انہیں پیش کیا ہے اسے ریسیپروکیٹ کرے گی. اگرچہ پھر کہوں گا کہ ہم بہت امید کرتے ہیں کہ اس پہ کام کیا جائے گا, لیکن تحفظات بہت زیادہ ہیں چونکہ ماضی کے تجربات بہت کوئی اچھے نہیں رہے. لیکن پھر بھی جسے کہتے ہیں ہوپنگ اگینسٹ دا ہوپ, اگر ملک اور قوم کے لیے حکومت اس میں پیش رفت کرے گی ہمیں بہت خوشی ہوگی. احسن صاحب, جیسے کہ احسن صاحب آپ نے فرمایا کہ تحفظات بہت زیادہ ہیں, یہ آپ اس سے بھی اگری کریں گے کہ پاکستان کے اندر جمہوریت کو شاید استحکام اس وجہ سے بھی نہیں ملا کہ بڑی جو سیاسی جماعتیں ہیں اس میں ایک دوسرے کو برداشت کرنے کا کلچر بھی بڑا کم رہا ہے. اگر تو جیسے اپوزیشن کی جماعتیں ہیں ان کا ایجنڈا ایک ہوتا ہے, تحفظات ایک ہوتے ہیں, تو آپ سمجھتے ہیں کہ بڑی سیاسی جماعتیں جس میں مسلم لیگ قاف بھی ہے, آپ بھی ہیں, کیا آپ لوگ بھی آپس میں مل سکتے ہیں؟ دیکھیے جہاں تک آپ نے برداشت کرنے کی بات کی, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ این نے جو اپوزیشن کا کردار ادا کیا ہے وہ ایک ملک کی تاریخ اور جمہوریت میں ایک نیا باب ہے. ہم نے بہت میچیورٹی کے ساتھ, ذمہ داری کے ساتھ جہاں پر حکومت کو پکڑنا تھا, چاہے وہ عدلیہ کا مسئلہ تھا, این آر او کا مسئلہ تھا, آر جی ایس ٹی کا مسئلہ تھا, پیٹرولیم قیمتوں کا مسئلہ تھا, وہاں پر حکومت کو ہم نے پکڑا بھی ہے. لیکن ہم نے اس طرح کی سازشوں کی سیاست کو تبدیل کیا جو ماضی میں تھیں کہ دوسرے کو گرانے کے لیے ہر طرح بیک ڈور سے یا جو بھی سازش کا طریقہ ہے اس کو اختیار کیا جائے. جہاں تک کیو لیگ یا دوسری پارٹیز کا تعلق ہے, میں جاوید صاحب یہ کہوں گا کہ پی ایم ایل این اس وقت پچھلے 10 سالوں میں ہماری جد و جہد جو تھی وہ چند اصولوں کے اوپر تھی, اور ہمارا اب ایجنڈا مستقبل کا انہی بنیادی نظریات اور اصولوں کے اوپر ہے. جو بھی سیاسی قوت ہمارے بنیادی نظریات اور اصولوں کو تسلیم کرے گی ہم اس کے ساتھ ضرور مفاہمت کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے احسن صاحب, یہ اسی بات کو ہم جاری رکھتے ہیں, لیکن ایک وقت ہو گیا بریک کا, بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد آپ سے گفتگو کا سلسلہ ہم جاری رکھتے ہیں.